بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کی ویڈیو میں ہم خطاطی کے کچھ بیسک اسٹروک کے اوپر ڈسکس کرنے والے ہیں، جس میں آپ کو سب سے پہلے جو آپ نے خطاطی کے لیے جو مشق کرنی ہے وہ اس طرح سے ہوں گی کہ آپ نے قلم کو اس طرح ترچھا رکھ کر اس طرف آنا ہے۔ یہ آپ نے 5 سے 6 خط کا بنانا ہے۔ اب خط کیا ہوتا ہے؟ قلم کا جو سائز ہے یہ میرا ایک خط کہلائے گا۔ جب میں اس کو 2 بناؤں گا تو یہ 2 خط کہلائیں گے۔ تو قلم کا جو سائز ہے اس کو خط بولتے ہیں۔ یہ جو سائز ہے، آپ کی جو سائز جتنی سائز کی آپ کی قلم ہوں گی اتنا آپ کا خط ہوگا۔ یہ قلم چھوٹی ہے تو یہاں سے لے کے یہاں تک یہ میرا ایک خط ہے۔ یہ میری بڑی قلم ہے تو یہاں سے یہاں تک ایک خط مانا جائے گا۔ تو اس طرح آپ نے 5 خط تک، 4 خط تک، 2 خط تک، اس طرح آپ نے سب سے پہلے بیسک اسٹروک کی مشق کرنی ہے۔ یہ ادھر سے ادھر، اس کے بعد آپ نے ادھر سے ادھر یہ مشق کرنی ہے۔ قلم کو ترچھا ہی رکھنا ہے۔ کچھ مشق آپ نے اس طرح سے کرنی ہے اسٹارٹ میں۔ اس کے بعد کاف کی جو کش ہوتی ہے اس کی مشق کرنی ہے۔ اس طرح ترچھا قلم رکھ کر آپ نے اس طرح سے یہ مشق کرنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے کچھ مشق نقطوں کی کرنی ہے۔ نقطوں کو کس طرح، نقطے کی جو ڈیفینیشن ہے وہ آپ کو میں اس کی سیپریٹ ویڈیو بناؤں گا اور اس میں بتاؤں گا کہ نقطہ آپ نے کس طرح بنانا ہے۔ فی الحال آپ نے یہ مشق کرنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے نقطہ مدورہ جو خطاطی میں بہت استعمال ہوتے ہیں، جسے ہم نقطہ مدورہ بولتے ہیں، اسے میں آپ کو بڑی قلم سے بتاؤں گا۔ نقطہ مدورہ کی آپ نے مشق کرنی ہے۔ اس کے لیے آپ نے قلم کا جو اینگل ہے وہ بالکل کھڑا رکھنا ہے اس طرح سے، اور اس طرح پیچھے آنا ہے، اور یہ ایک خط کا اس کا سائز ہوگا۔ اس طرح نقطہ مدورہ کی آپ نے مشق کرنی ہے اس طرح سے۔ اس کے بعد اس کے اپوزٹ آپ نے مشق کرنی ہے۔ چار طرح کے یہ اسٹروک ہے، چاروں کی بھی آپ نے مشق کرنی ہے، یہ اور یہ۔ اس کے بعد آپ نے یہ مشق کرنی ہے۔ اس کے بعد یہ 4، 1، 2، 3 اور یہ 4، یہ چاروں اسٹروک کی آپ نے مشق کرنی ہے۔ اس میں قلم کا جو خط ہے وہ بالکل کھڑا ہوگا، سیدھا ہوگا بالکل۔ اس کے بعد آپ نے ترچھے اینگل سے نقطہ مدورہ کی مشق کرنی ہے اس طرح سے۔ یہ مشق کرنے کے بعد آپ نے اس طرح سے مشق کرنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہ جو میں نے بنایا ہے اس کو چاروں کو اس طرح لکھنا ہے کہ ان کے درمیان پورا دائرہ تیار ہو جائے۔ تو اس کی مشق آپ اس طرح کریں گے۔ یہ اس کے بعد یہ، اس کے بعد یہ، اس کے بعد یہ۔
इसमें पूरा सर्कल बनना चाहिए। बेसिक स्ट्रोक्स की आपने इस तरह से खत्ताती को स्टार्ट करने से पहले ये मश्क करनी है। उसके बाद आपने जो दायरे होते हैं, दायरों की मश्क करनी है। दायरों की मश्क आपने पहले जो सीन शीन सौदात के जो दायरे हैं उसकी मश्क करनी है। उसके लिए आपने इस तरह से ये बनाकर ये, उसके बाद ऐसी मश्क आपने करनी है। ये मश्क करने के बाद आपने इसका उल्टा यानी जो जीम और आइन के जो दामन होंगे उसकी प्रैक्टिस करनी है इस तरह से। ये प्रैक्टिस ये प्रैक्टिस कंप्लीट हो जाने के बाद आपने इस तरह से दायरे बनाने हैं। ये क्लॉकवाइज दायरे, उसके बाद एंटी क्लॉकवाइज दायरे, इधर से इधर। ये सब मश्क हो जाने के बाद जो सबसे मेन चीज आती है वो है जुम्बिश। 4 तरह की जुम्बिश खत्ताती में इस्तेमाल होती है, वो मैं आपको बताऊंगा कि जुम्बिश की मश्क आपने किस तरह करनी है। तो सबसे पहले जो जुम्बिश आती है 1 नंबर पर, वो इस तरह तिरछा खत हम रखेंगे और उसके बाद थोड़ा इस तरह ऊपर जाएंगे और कलम को घुमाएंगे इस तरह। ये जुम्बिश का ये मतलब है कि मेरी नीचे वाली कलम ज़्यादा चली और यहाँ से ऊपर वाली कलम कम चली। जुम्बिश का मतलब कलम का एक तरफ से ज़्यादा चलना और एक तरफ से कम चलना है। तो ये मेरी पहली जुम्बिश हो गई। इसका दोबारा मैं आपको बताता हूँ इसका एंगल किस तरह आता है। तिरछा एंगल रखना है, उसके बाद ये कलम को ऐसे घुमाना है। ये यहाँ पर ये एंगल है, यहाँ पर ये, यहाँ पर ये, यहाँ पर ये मेरी पहली जुम्बिश हो गई। उसके बाद दूसरी जुम्बिश आपने, ये हमने इधर से इधर गए थे, दूसरी जुम्बिश में हम इधर से इधर आएंगे। तो उसके लिए हम इस तरह एंगल रखेंगे तिरछा और इसको इस तरफ जुम्बिश देंगे। ये दूसरी जुम्बिश हो गई। उसके बाद आप तिरछा एंगल रखेंगे और ये इसको इस तरह जुम्बिश देंगे। इसमें जो प्याला है वो नीचे आ रहा था, इसमें ऊपर आ रहा है। तो ये 3 नंबर हो गई जुम्बिश। उसके बाद हमने इसको इधर से इधर बनाए। चौथी जुम्बिश हम ये रखकर ये इस तरह से बनाए। ये चौथी जुम्बिश। ये 4 तरह की जुम्बिशें आपने इसकी भी मश्क करनी है। तो ये जो था आज की वीडियो में खत्ताती की जो बेसिक स्ट्रोक्स है, ये वो स्ट्रोक्स है, इसकी आपने पूरी अच्छे से मश्क करनी है, ये वाली। तो आज की वीडियो में इतना ही था। इंशाल्लाह अगली वीडियो में हम नुक्ते के बारे में तफसील से डिस्कस करेंगे।